बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप अगर इनफरादी कारोबार में हैं या मुश्तरका कारोबार में हैं या फैमिली कारोबार के साथ हैं, हर एक को इस दुनिया से जाना है और ऐसे ही जाना है जो ऊपर तस्वीर में नज़र आ रहा है। तो आज हम गुफ्तगू कर रहे हैं जानशीनी की मंसूबाबंदी, अपनी मीरास को कैसे महफूज बनाएं। आज की इस वीडियो के अंदर हमने 20 स्लाइड्स पर मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू की है और ये 20 मौज़ूआत ये हैं: जानशीनी की मंसूबाबंदी क्या है, मौसर जानशीनी की खुसूसियात क्या होती हैं, फैमिली के किरदार की वजाहत, जानशीनी के अमल के मराहिल, क़यादत के उम्मीदवारों की तैयारी, शफाफियत और मवासलात यानी कम्युनिकेशन, आम रुकावटें और उनका हल, जानशीनी का तहरीरी मंसूबा, मुंतकली का वक्त और तरीक़ाकार, फैसला, फैमिली कौंसिल और गवर्नेंस का किरदार, अगली नस्ल की शमूलियत और शराकत, फैमिली चार्टर और जानशीनी की पॉलिसी, नाकामी की सूरत में नुकसानात, कामयाब जानशीनी के नताइज, तदरीजी तब्दीली और अबूरी रहनुमाई, मुशीरान और बैरूनी माविनत का किरदार, जानशीनी और राजदारी, खुद तशखीस सवालात और आखिर में इख्तिताम और फिर मैसेजेस। चूँकि हर स्लाइड का उन्वान अलग है तो आप आसानी के साथ अपने मौजू की स्लाइड तलाश करके वो वीडियो और पैगाम सुन सकते हैं। आइए पहले उन्वान पर हम आते हैं कि जानशीनी की मंसूबाबंदी, अपनी मीरास को महफूज बनाएं। फैमिली बिजनेस सिर्फ एक कारोबार नहीं बल्कि एक नस्ल दर नस्ल चलने वाला विरसा होता है। इस विरसे को कामयाबी से आगे बढ़ाने के लिए जानशीनी की मंसूबाबंदी बहुत ज़रूरी है। इस प्रेजेंटेशन में हम ये सीखेंगे कि क़यादत की तब्दीली को कैसे मौसर और बामकसद बनाया जाए। क़यादत की तब्दीली को हम ऐसे इक़दाम पर बात करेंगे जो नई नस्ल को तैयार करते हैं, इदारे के तसलसल को यकीनी बनाते हैं और आपकी मीरास को महफूज रखते हैं। जानशीनी की मंसूबाबंदी क्या है? वजाहत, मकसद और अहमियत। जानशीनी की मंसूबाबंदी एक ऐसा बाकायदा अमल है यानी प्रोसेस है जिसके तहत क़यादत, मिल्कियत और इंतज़ामी उमूर अगली नस्ल को मुंतकिल किए जाते हैं। क़यादत, मिल्कियत और इंतज़ामी उमूर। इसका मकसद बिजनेस में किसी भी खलल से बचना यानी रुकावट आए या तसलसल रुक जाए उससे बचने के लिए किया जाता है। इस्तेहकाम कायम रखना और इदारे की तरक्की को जारी रखना है। ये सिर्फ किसी फ़र्द का इंतखाब नहीं है बल्कि एक मुकम्मल हिकमत अमली है जो तहरीरी, मुशावरती और सबकी शमूलियत पर मबनी होती है। यानी ये एक प्रोसेस है जिसमें सबका इश्तराक शामिल होता है। अच्छी जानशीनी का मंसूबा एतमाद, शफाफियत और कामयाबी की बुनियाद होता है। मौसर जानशीनी की खुसूसियात। कामयाब मुंतकली के अनासिर। मुंतकली कब होती है? इसका मामला मौत के साथ भी वाबस्ता है, उम्र के साथ भी वाबस्ता है, रिटायरमेंट की एज के साथ भी वाबस्ता है और बीमारी के साथ भी वाबस्ता है। एक मौसर जानशीनी की मंसूबाबंदी वो होती है जो सिर्फ नामों पर नहीं बल्कि अफराद की काबिलियत, उनके रवैये, एटीट्यूड और उनकी तैयारी पर मबनी हो। इसमें आइंदा क़यादत के लिए साफ अहदाफ, टारगेट्स, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स और रहनुमाई के मौक़े शामिल होने चाहिए। फैसले जज्बाती वाबस्तगी के बजाय अहलियत और काबिलियत की बुनियाद पर किए जाएं। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, फैमिली कौंसिल और मुशावरती इदारे इस अमल में शराकतदार हों। फैमिली के किरदार की वजाहत। इकाई यानी यूनिटी के तौर पर ख़ानदान की जिम्मेदारी। फैमिली बिजनेस में जज्बाती ताल्लुकात अक्सर इदारा जाती फ़ैसलों को मुतासिर करते हैं। इसीलिए ज़रूरी है कि जानशीनी के अमल में
हर फर्द का किरदार वाज़ेह हो। ख़ानदान की सतह पर खुले दिल से बातचीत और मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला किए जाएं। फैमिली को एक यूनिट के तौर पर साथ लेकर चलना और इख्तिलाफ़ात को उसूलों के ज़रिए सुलझाना कामयाबी की कुंजी है। अब आइए जानशीनी के अमल के मराहिल पर बात करते हैं, और इसके 3 हिस्से हैं: तहकीक, मनसूबाबंदी और अमल दरामद। जानशीनी एक वक्त का फ़ैसला नहीं है, बल्कि एक अमल है जिसमें कई मराहिल शामिल होते हैं। सबसे पहले मौजूदा क़यादत अपनी अहलियत और तरजीहात का जायज़ा लेती है। फिर मुमकिना नए लीडर की शनाख्त की जाती है और उनकी तरबियत का आगाज़ होता है। इसके बाद मुंतकली का वक्त और तरीक़ाकार सबके साथ मशवरा करके तय किया जाता है। ये सब कुछ मरहलावार और मुनज़्ज़म अंदाज में किया जाता है ताकि तब्दीली बग़ैर किसी रुकावट के हो जाए। क़यादत के उम्मीदवारों की तैयारी, इसके लिए अहलियत, तरबियत और तजुर्बे की ज़रूरत होती है। जानशीनी में सिर्फ किसी का नाम तय करना काफ़ी नहीं होता, नए लीडर्स की तैयारी अहम होती है। मुमकिना उम्मीदवारों की अहलियत, तालीम, तजुर्बा और रवैये का तज्ज़िया बहुत ज़रूरी है। फिर इनके लिए तरबियती मौक़े फ़राहम किए जाएँ ताकि वो सीखने के अमल से गुज़रें। मौजूदा लीडर को चाहिए कि वो इनकी रहनुमाई करे और रफ्ता रफ्ता इन पर एतमाद करके अहम फ़ैसलों में शामिल करे, यानी एक जॉइंटली प्रोसेस हो जिसके तहत तरबियत भी हो और तजुर्बा भी मुंतकिल हो जाए। शफाफियत और मवासिलात, यानी ट्रांसपेरेंसी और कम्युनिकेशन, एतमाद, हम आहंगी और वजाहत, ये 3 अनासिर हैं। शफाफियत जानशीनी के अमल में सबसे अहम अंसर है। अगर ख़ानदान, मुलाजिमीन या शेयर होल्डर्स को इल्म न हो कि क्या हो रहा है तो अफवाहें बेएतमादी और कशमकश पैदा करती हैं। इसलिए जानशीनी का अमल सबके साथ शेयर करें और पॉलिसी को तहरीरी शक्ल में सबको फराहम करें। लोगों के सवालात और खदशात को बरवक्त और खुले दिल से सुनें और हल करने की कोशिश करें। क़यादत की मुंतकली और जानशीनी के हवाले से आम रुकावटें क्या हैं? इसमें चैलेंजेस, गलतफहमियाँ और जज्बाती वाबस्तगी शामिल हैं। जानशीनी की राह में कई रुकावटें हो सकती हैं। अक्सर बानी हजरात इख्तियार छोड़ने से घबराते हैं। उन्हें खौफ होता है कि मुआशरा क्या कहेगा, या जज्बात की बुनियाद पर जानशीन चुनते हैं। कभी ख़ानदान में मुकाबलाबाजी, हसद या अदम एतमाद भी मसाइल पैदा करता है, और हमारे माशरे में तो ये बहुत ज़्यादा होता है। इन सब मसाइल का हल है वाज़ेह मेयार, तहरीरी मंसूबा और बाहमी मुशावरत। यानी वाज़ेह मेयार यानी इस जो ग्लोबल स्टैंडर्ड हैं उसको सामने रखें, मंसूबा तहरीरी तौर से बनाएं और फिर सबको एतमाद में भी लें और मुशावरत भी करें। वक्त पर फैसला करना और जज्बात के बजाय उसूलों को तरजीह देना बहुत अहम और कलीदी है। अब आइए जानशीनी के तहरीरी मंसूबे पर गुफ्तगू करते हैं। दस्तावेजी फ्रेमवर्क की अहमियत। एक ज़ुबानी मंसूबा अक्सर औक़ात तनाज़ात को जन्म देता है, इसलिए तहरीरी मंसूबा ज़रूरी है, और हमारे दीन के भी अपने तकाज़े हैं। इसमें वाज़ेह तौर पर लिखा जाए कि कौन, कब और क्या करेगा, कैसे फ़ैसला होगा और कौन शरीक होगा। उम्मीदवारों की तरबियत और तरक्की के मराहिल दर्ज हों और कारकर्दगी की निगरानी का निज़ाम बनाया जाए। कानूनी पहलू भी शामिल हों ताकि अमल कानूनी तौर पर महफूज और मौसर हो। जानशीनी, मुंतकली का वक्त और तरीक़ाकार, मरहलावार, मुशावरती और मुतवाज़िन अमल। जानशीनी की मुंतकली को झटका देने वाला अमल नहीं होना चाहिए। ये एक तदरीजी, मुशावरती और मुतवाज़िन अमल होना चाहिए।
ذمہ داریوں کو ایک دن میں منتقل کرنے کی بجائے رفتہ رفتہ ایک منصوبے کے تحت منتقل کریں۔ موجودہ قیادت اور نئی قیادت ساتھ ساتھ کام کریں تاکہ تجربہ منتقل ہو اور اعتماد قائم ہو اور وقت کے ساتھ ساتھ نئے فرد کی تربیت بھی ہو۔ یہی تدبیر ادارے کے استحکام اور کامیاب تبدیلی کی علامت ہوتی ہے۔ فیملی کونسل اور گورننس کا کردار۔ فیصلہ سازی کے ادارہ جاتی ڈھانچے۔ جانشینی کے عمل میں اگر گورننس کا ڈھانچہ شامل نہ ہو تو فیصلے ذاتی، جذباتی اور متنازع ہو سکتے ہیں۔ اسی لیے فیملی کونسل کا قیام ضروری ہے جو متفقہ اصول، شفاف طریقہ کار اور مشاورتی عمل پر کام کرے۔ فیملی کونسل ایک ایسا ادارہ ہے جو جذباتی دباؤ کو کم کر کے اصولوں کی بنیاد پر فیصلہ کرتا ہے۔ یہ ادارہ فیصلے ریکارڈ کرتا ہے، اختلافات کا حل دیتا ہے اور جانشینی کے عمل کو شفاف بناتا ہے۔ اگلی نسل کی شمولیت اور شراکت۔ خود اعتمادی، سیکھنے اور ترقی کا راستہ۔ اگلی نسل تبھی بہتر قائد بن سکتی ہے جب ہم انہیں وقت پر تیار کرنا شروع کریں۔ انہیں صرف تنقید کے لیے نہیں بلکہ مشورہ، سیکھنے اور فیصلے میں شرکت کے لیے شامل کریں۔ ان کی عزت کریں۔ یہ آج کے ٹیکنالوجی کے دور میں بہت ساری چیزوں میں ہم سے بہت آگے ہیں۔ ان پر اعتماد کریں اور حوصلہ افزائی کریں تاکہ وہ اپنے آپ کو فیملی بزنس کا اہم حصہ محسوس کریں۔ ان کے خیالات، نئی سوچ اور سوالات کو اہمیت دیں۔ یہی عمل کاروبار کو جدید بناتا ہے اور نسل در نسل ترقی کا سبب بنتا ہے۔ فیملی چارٹر اور جانشینی کی پالیسی۔ دستاویزی معاہدہ برائے شفافیت اور نظم۔ فیملی بزنس میں نظم و ضبط اور شفافیت کے لیے فیملی چارٹر یا فیملی آئین یا خاندانی دستور اہم ہوتا ہے۔ اس میں جانشینی کے اصول جیسے اہلیت، تربیت، عمر، تجربہ اور وقت کی وضاحت کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بھی کئی معاملات ایسے ہوتے ہیں جو آرگنائزیشن کو اور آپ کے بزنس کو مینیج بھی کرتا ہے اور کنٹرول بھی کرتا ہے۔ یہ چارٹر تبھی مؤثر ہوتا ہے جب خاندان کے تمام افراد اس پر متفق ہوں اور دستخط کریں۔ یہ پالیسی وقتاً فوقتاً دیکھی اور اپ ڈیٹ کی جانی چاہیے تاکہ حالات کے مطابق مؤثر رہے۔ ہم نے اردو زبان میں فیملی دستور بنا لیا ہے، اب کوشش کر رہے ہیں کہ آپ تک کیسے پہنچایا جائے۔ جانشینی کے معاملے میں اگر ناکامی ہو تو اس کے کیا نقصانات ہوتے ہیں؟ اگر جانشینی بغیر کسی منصوبہ بندی کے ہو تو ادارے میں بے چینی پیدا ہوتی ہے، ملازمین، سرمایہ کار اور گاہک عدم تحفظ محسوس کرتے ہیں جو کاروبار کی ساکھ کو نقصان پہنچاتا ہے، خاندان میں اختلافات، حسد اور قانونی مسائل پیدا ہوتے ہیں، کئی بار کاروبار بڑھ جاتا ہے یا بند ہو جاتا ہے یا معاملات عدالتوں تک پہنچ جاتے ہیں۔ یہ سب صرف ایک بات سے بچا جا سکتا ہے کہ ایک واضح، تحریری اور مشاورتی جانشینی کا پلان ہو، اور یہ پلان ہوتا ہے عام طور سے خاندانی دستور کے اندر، تو لہٰذا خاندانی دستور ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر کامیاب جانشینی ہو جائے تو اس کے نتائج کیا ہوتے ہیں؟ استحکام، ترقی اور میراث کا تحفظ۔ ایک کامیاب جانشینی کے منصوبے پر عمل درآمد نہ صرف قیادت کو منتقل کرتی ہے بلکہ ادارے کو نئی توانائی بھی فراہم کرتی ہے۔ فیملی اور بزنس کے درمیان ہم آہنگی پیدا ہوتی ہے، ادارہ نئے نظریات، قیادت اور ترقی کے دور میں داخل ہوتا ہے۔ یہی عمل آپ کی میراث کو نسل در نسل آگے لے جاتا ہے اور ادارہ صرف ایک بزنس نہیں بلکہ ایک ورثہ بن جاتا ہے، ایک روایات کا مجموعہ بن جاتا ہے اور ایک لوگوں کے لیے قابل مثال ادارہ بن جاتا ہے۔
اب آئیے گفتگو کرتے ہیں تدریجی تبدیلی یعنی گریجول چینجز اور عبوری رہنمائی، منتقلی کے دوران توازن اور تسلسل۔ جانشینی میں تدریجی تبدیلی سب سے محفوظ اور مؤثر طریقہ ہے، یعنی آہستہ آہستہ اور لمحہ بہ لمحہ۔ نئے لیڈر کو مکمل آزادی دینے سے پہلے ایک عبوری دور رکھنا چاہیے جس میں دونوں قائدین مل کر کام کریں، ٹرانزیشن فیز کہتے ہیں اسے۔ اس عبوری وقت میں رولز، فیصلوں کا دائرہ اور اختیارات کی حدود واضح ہونی چاہیے۔ پرانا قائد نئے قائد کو مشورہ دے اور نیا قائد آہستہ آہستہ قیادت کو سنبھالے۔ یہ توازن ادارے کے استحکام کو یقینی بناتا ہے۔ مشیران اور بیرونی معاونت کا کردار، غیر جانبدار، تجزیہ، تجربہ اور رہنمائی۔ جانشینی جیسے حساس معاملے میں بعض اوقات ایک غیر جانبدار بیرونی مشیر ضروری ہوتا ہے۔ یہ مشیر خاندان کے درمیان بہتر رابطہ قائم کرنے، پالیسی بنانے اور عمل درآمد میں رہنمائی فراہم کرتا ہے۔ ایسے ماہرین قانونی اور مالیاتی پیچیدگیوں کو سلجھانے میں مدد دیتے ہیں۔ بیرونی معاونت ادارے میں پروفیشنلزم کو فروغ دیتی ہے اور خاندان کو جذباتی فیصلوں سے بچاتی ہے۔ جانشینی اور رازداری، اعتماد کا تحفظ اور معلومات کا انتظام۔ جانشینی کے عمل میں کئی حساس معلومات شامل ہوتی ہیں، جیسے ملکیت، اختیارات اور مالی تفصیلات۔ یہ ضروری ہے کہ صرف متعلقہ افراد کو ہی معلومات دی جائیں اور مکمل رازداری برتی جائے۔ رازداری کی واضح پالیسی بنائیں تاکہ نہ ادارے کو نقصان ہو نہ خاندان میں غلط فہمیاں پیدا ہوں۔ اعتماد اور معلومات کا درست توازن ہی کامیاب قیادت کی بنیاد ہے۔ سیلف اسیسمنٹ یا خود تشخیصی سوالات، جانشینی کی تیاری کا جائزہ۔ یہ خود تشخیصی سوالات آپ کی فیملی بزنس کو جانشین کے لیے تیار ہونے میں مدد دیتے ہیں۔ ہر سوال آپ کو سوچنے پر مجبور کرے گا کہ کیا ہم نے سب پہلوؤں پر غور کر لیا ہے یا نہیں۔ اپنے بورڈ، فیملی کونسل اور مشیروں کے ساتھ یہ سوالات زیر بحث لائیں۔ جواب اگر نہیں ہو تو وہی آپ کی اگلی کارروائی کا مرکز ہونا چاہیے۔ اپنی میراث کو محفوظ بنائیں۔ آج کی تیاری کل کی کامیابی ہے۔ جانشینی کی منصوبہ بندی صرف ریٹائرمنٹ کے بعد کی بات نہیں ہے، یہ ایک مسلسل حکمت عملی ہے۔ یہ اس بات کو یقینی بناتی ہے کہ آپ کا ادارہ، آپ کی محنت اور آپ کی میراث محفوظ رہے۔ جب آپ بروقت، شفاف اور تحریری منصوبہ بناتے ہیں تو نہ صرف آپ کا کاروبار بچتا ہے بلکہ وہ ترقی بھی کرتا ہے۔ اب وقت ہے قدم بڑھانے کا، بات چیت شروع کرنے کا اور اگلی نسل کو ساتھ لے کر چلنے کا۔ حضرات، آپ کا شکریہ کہ آپ نے اس ویڈیو میں شرکت کی، اور یہ تصویر پھر ہمیں میسیج دے رہی ہے کہ ہمیں دنیا سے کیا لے کر جانا ہے۔ سب کچھ یہیں چھوڑ کے جانا ہے۔ یہ اللہ کی نعمت ہے، اللہ کی امانت ہے۔ اس کو اچھے اور بہتر طریقے سے، اچھے اور بہتر ہاتھوں میں دے کر جائیں تاکہ ان کا بھی مستقبل اچھا اور بہتر ہو اور آپ کے معاملے میں بھی، حساب کتاب میں بھی اچھائی اور بہتری ہو۔ اللہم حاسبنا حسابا یسیرا، اللہم حاسبنا حسابا یسیرا، اللہم حاسبنا حسابا یسیرا، وما علینا الا البلاغ۔